अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। पेशे खिदमत है कहानी अंबर नागमारिया की 31वीं किस्त का दूसरा हिस्सा। कप्तान ने अपने मल्लाह साथियों के साथ मिलकर सौदागर को कत्ल करके खुले समंदर में फेंक दिया। अब वो अकेला जहाज का मालिक बन चुका था। सूरज निकला तो जहाज खुले समंदर में चला जा रहा था। 2 दिन और 2 रातें खुले समंदर में बड़े सुकून के साथ सफर करने के बाद जहाज के मल्लाहों को दूर गुमनाम जजीरे की चट्टानें दिखाई दी। उन्होंने खुशी से नारे लगाए कि जमीन नजर आ गई। कप्तान ने नक्शा देखा, उसके मुताबिक वही गुमनाम जजीरा था जहां खजाना दफन था। शाम के वक्त जजीरे के साहिल के साथ जहाज लंगर डाल चुका था। जहाज पर शम्में रोशन हो गई और मल्लाह साहिल की रेत पर उतरकर नाचते गाजते और आग जलाकर खाना पकाने लगे। कप्तान एक खास साथी के साथ मशल लेकर जजीरे में थोड़ी दूर तक गया। यहाँ चारों तरफ पत्थरों की नोकीली चट्टानें उभरी हुई थी। कहीं कहीं दरख्तों के झुंड रात की हवा में झूम रहे थे। आबादी का नामो निशान तक नजर नहीं आ रहा था। कप्तान ने ख्याल जाहिर किया कि इस जजीरे पर कोई जंगली आबाद नहीं, क्योंकि ये जजीरा आम समुद्री रास्ते से बिल्कुल हट कर था। कप्तान के साथी ने कहा, कप्तान मैंने ये सुना है कि समंदरों में जजीरा ख्वाह कितना ही दूर क्यों ना हो, वहाँ कोई ना कोई वहशी कबीला ज़रूर आबाद होता है। कप्तान ने कहा, वो तो ठीक है, मगर ऐसे जजीरे जहाँ खाने पीने के लिए कुछ ना हो, वहाँ जंगली जानवर भी जिंदा नहीं रह सकते। मेरा ख्याल है कि ये जजीरा बेआबाद है। साथी बोला, ये तो सुबह ही मालूम होगा। वैसे तुम्हें यकीन है कि कप्तान के नक्शे के मुताबिक यही वो जजीरा है जहाँ खजाना दफन है? कप्तान ने कहा, क्यों नहीं, नक्शे में इसी जजीरे का निशान लगाया गया है। कप्तान और उसके साथी वापस आ गए। आधी रात के बाद सब लोग सो गए। कुछ जहाज के अरशे पर लेट गए और कुछ जजीरे के साहिल की ठंडी रेत पर बेसुध होकर सो गए। कप्तान अपने खास साथी के साथ जहाज के अरशे पर सोया। उसे किसी भी दुश्मन का यहाँ कोई खौफ नहीं था। जहाज का सारा अमला उसका वफादार था, इसलिए वो बड़ी बेफिक्री से सो रहा था। आधी रात के बाद जब ये सारे लोग सो रहे थे, जजीरे की चट्टानों की तरफ से एक जंगली आदमी नमदार हुआ। उसके जिस्म पर सिर्फ घास फूस की एक लंगोटी थी। सारे जिस्म पर रंग मला हुआ था। हाथ में एक नेज़ा पकड़ा हुआ था। चट्टान के पीछे से निकलकर वो साहिल की रेत पर सोए हुए मल्लाहों के पास आया। उसने झुककर एक मल्लाह को देखा, फिर थोतनी ऊपर करके हवा में कुछ सूंघने की कोशिश की। वो जहाज को समंदर में खड़ा देखने लगा। सितारों की हल्की हल्की रोशनी में उसका स्याह बदन चमक रहा था। जंगली आदमी ने किसी मल्लाह को कुछ न कहा और बड़ी खामोशी से जिधर से आया था उधर ही को चट्टान के पीछे गायब हो गया। दिन चढ़ा तो एक एक करके सारे जहाजी जाग पड़े। कप्तान ने 4 मल्लाहों को साथ लिया, बाकियों को जहाज के ऊपर रहने की हिदायत की और नक्शा झोले में डालकर खजाने की तलाश में निकल खड़ा हुआ। सूरज निकल आया था और जजीरे पर धूप चमकने लगी थी। यहाँ गर्मी और हबस था। कप्तान अपने आदमियों के साथ चट्टानों में से होकर दरख्तों के झुंडों में आ गया। दरख्तों पर एक परिंदा भी नहीं था। हर तरफ खामोशी थी। सिर्फ दूर समंदर की लहरों का हल्का हल्का शोर सुनाई दे रहा था। कप्तान अपने आदमियों को लेकर नक्शे के मुताबिक आगे चल पड़ा। कप्तान खजाने के नक्शे का माहिर था। वो नक्शे के एक एक निशान और एक नुक्ते को समझता था। उसे रास्ता तलाश करने में कोई मुश्किल पेश नहीं आ रही थी। चलते चलते उसे दोपहर हो गई, धूप तेज हो गई। गर्मी में उन्हें पसीना आ रहा था। एक जगह दरख्तों की छांव देखकर वो रुक गए और आराम करने लगे। उस जजीरे पर हर तरफ चट्टानें ही चट्टानें थीं। सिर्फ समंदर के साहिल के साथ साथ दरख्तों की कतारें थीं और कहीं कहीं दरख्तों के झुंड थे। नक्शे के मुताबिक वहाँ एक छोटा सा जंगल था, जिसमें से गुजरकर उन्हें एक चटियल मैदान में से निकलकर उन 2 दरख्तों के दरमियान पहुँचना था जो एक दूसरे की तरफ झुके हुए थे। बस उन्हीं दरख्तों के साए में जो चट्टान थी, खजाना उस चट्टान के अंदर था। कप्तान का साथी उसके हमरा था। बाकी जहाजी खंजर लगाए साथ साथ चल रहे थे। कप्तान अगरचे पहले इस जजीरे पर कभी नहीं आया था, मगर उसे इस बेकिस्म के बेआबाद और गुमनाम जजीरों में उतरकर सफर करने का बड़ा तजुर्बा था। दरख्तों की छांव में बैठकर उन लोगों ने थोड़ा बहुत खाना और फल खाए और फिर आगे रवाना हुए। कप्तान को बहुत दूर से दरख्तों के झुंड दिखाई दिए। उसने झट नक्शा देखा और साथी से कहा, मेरा ख्याल है यही वो जंगल है जिसका इस नक्शे में निशान लगाया गया है। साथी नक्शे को गौर से देखते हुए बोला, हाँ कप्तान, यही वो जंगल है। हम खजाने के करीब पहुंच चुके हैं। कप्तान के चेहरे पर खुशी की चमक आ गई। कहने लगा, मेरा ख्याल कभी गलत नहीं हो सकता। ये नक्शा सच्चा है कि झूठा नहीं है। यही वो जंगल है जिसके पार चट्टान के अंदर सोने और जवाहरात से भरा हुआ संदूक हमारी राह देख रहा है।
साथी ने खुशामद के साथ कहा, कप्तान आप एक माहिर और तजर्बाकार कप्तान हैं। बहरी डाकू इसलिए आपसे थर थर कांपते हैं कि आप उनके सारे राजों को जानते हैं, आप उनकी सारी कमजोरियों से वाकिफ हैं। कप्तान ने दूसरे मलाहों से मुखातिब होकर कहा, सुनो, हम खजाने के पास पहुंच रहे हैं। तुम लोग मेरे गुलाम हो, मैं तुम्हें खजाने में पूरा हिस्सा दूंगा, मैं तुम्हारा हक नहीं मारूंगा, तुम्हारी मेहनत का तुम्हें पूरा मुआवजा मिलेगा। लेकिन एक बात याद रखना, अगर किसी मल्लाह ने मुझसे गद्दारी करने की कोशिश की तो इस जजीरे पर सबसे पहले उसी का खून बहेगा। मल्लाहों में से एक अच्छी उम्र के गुठे हुए बदन वाले जहाजी ने कहा, कप्तान हम कभी आपके साथ गद्दारी करने का सोच भी नहीं सकते, और फिर इस वक्त गद्दारी करने का सवाल ही पैदा नहीं होता जब हमें खजाने में से पूरा पूरा हिस्सा मिल रहा है। हम आपके वफादार हैं और वफादार रहेंगे। कप्तान ने खुश होकर कहा, शाबाश, मुझे तुम लोगों से यही उम्मीद थी। चलो अपनी मंजिल की तरफ आगे बढ़ें। हीरे जवाहरात और सोना हमारी राह देख रहा है। जहाजी उठे और चट्टानों, खुश्क बंजर टीलों और छोटी छोटी वीरान घाटियों में से गुजरते हुए जंगल की तरफ चलने लगे। सूरज ठीक उनके सरों के ऊपर चमक रहा था। गर्मी के मारे उनका बुरा हाल हो रहा था, मगर दौलत का लालच उन्हें आगे चलने पर मजबूर कर रहा था। वो चलते गए, जंगल करीब आ गया। ये पाम और नारियल के दरख्तों का जंगल था, जिसमें बड़े बड़े चौड़े पत्तों और कांटों वाले घने दरख्त भी थे। उस जंगल में पहुंचकर उन्हें कुछ सुकून महसूस हुआ। यहाँ दरख्तों की ठंडी छांव में इतनी गर्मी नहीं थी। अगरचे हबस बड़ा था, मगर उन्हें धूप से जरूर निजात मिल गई। वो जंगल में से गुजरते चले गए। कप्तान और उसका साथी बार बार नक्शा निकाल कर देख लेते कि वो ठीक रास्ते पर चल रहे हैं या नहीं। नक्शे के मुताबिक वो सीधे रास्ते पर चल रहे थे। कप्तान और साथी बीच में थे। वो दो मल्लाह आगे आगे जा रहे थे और दो मल्लाह पीछे पीछे आ रहे थे। अचानक आगे चलने वाले मल्लाहों में से एक मल्लाह ने जोर से चीख मारी। वो दलदल में गिर पड़ा। दूसरे साथी ने उसका हाथ पकड़ने की कोशिश की, मगर नाकाम रहा। चीख की आवाज़ सुनकर कप्तान, उसका साथी और दूसरे मल्लाह आगे की तरफ बढ़े। चौथा मल्लाह दलदल में फंस गया। उसकी कमर तक दलदल पहुंच गई और आहिस्ता आहिस्ता उसे अंदर को खींच रही थी। वो चिल्ला रहा था, मुझे बताओ कप्तान, मुझे बचाओ। कप्तान ने रस्सा खोलकर दलदल में उसकी तरफ फेंका। दूसरे मल्लाहों ने रस्से को दरख्त के तने के साथ बांध दिया। रस्सा मुसीबत में फंसे हुए मल्लाह से दूर जाकर गिरा। कप्तान ने दूसरी बार रस्सा फेंका तो मल्लाह सीने तक दलदल में धंस चुका था और शोर मचा रहा था। दलदल बाकायदा सांस लेती महसूस हो रही थी और वो इस कदर तेजी से मल्लाह को अपने अंदर खींच रही थी जैसे वो कई रोज से भूखी हो। कप्तान ने चीख कर कहा, रस्से को पकड़ने की कोशिश करो। मल्लाह चीखा, कप्तान मैं अपनी जगह से 1 इंच नहीं हिल सकता, खुदा के लिए मुझे बचा लो। दलदल के अंदर कोई दोनों पांव पकड़कर मुझे नीचे खींच रहा है, मुझे बचाओ। कप्तान के साथी ने कहा, रस्सी को पकड़ो। मल्लाह ने रस्सा दोबारा उसकी तरफ फेंका। अब के रस्सा मल्लाह ने पकड़ लिया। वो रस्से से पागलों की तरह लिपट गया। यही रस्सा अब उसकी जिंदगी का सहारा था। मल्लाहों ने रस्से को अपनी तरफ खींचना शुरू कर दिया। उन्हें ताज्जुब हुआ कि दलदल में फंसा हुआ मल्लाह अपनी जगह से बिल्कुल हरकत नहीं कर रहा था। खुदा जाने दलदल के अंदर से उसकी टांगों को किस ताकतवर शय ने पकड़ लिया था कि 5 आदमियों की ताकत मिलकर भी उसे ना निकाल सकी। उसने चीख कर कहा, कप्तान खुदा के लिए कुछ करो, मैं मर रहा हूँ। कप्तान ने मल्लाहों को झिड़क कर कहा, कमबख्तो पूरी ताकत से रस्सा खींचो। मल्लाहों ने कहा, कप्तान हम पूरा जोर लगा रहे हैं मगर रस्सा अपनी जगह से नहीं हिलता, अंदर से किसी ने उसे पकड़ लिया है। कप्तान बोला, बदबख्तो दलदल में क्या जानवर है भला, जोर लगाओ और जोर लगाओ, मैं भी जोर लगाता हूँ। वो सब मिलकर जोर लगाते रहे और बदनसीब मल्लाह दलदल के अंदर ही अंदर उतर चला गया। पहले सीना अंदर था, फिर दोनों बाजू और कंधे भी दलदल के अंदर उतर गए और फिर गर्दन और उसके बाद उसका खुला हुआ मुंह भी दलदल के अंदर गुम हो गए। सिर्फ वो आंखें रह गई जो बेबसी के आलम में अपने साथियों को बार बार देख रही थी। उसको आखिरी बार देख रही थी और एक आखिरी चीख के साथ उसकी आंखें और सर भी दलदल ने निकल लिया। कप्तान और उसका साथी और दूसरे मल्लाह सब देखते रह गए। खुदा जाने ये खौफनाक दलदल किस किस्म की थी कि 4-5 आदमी मिलकर भी एक मल्लाह को दलदल में से बाहर ना खींच सके। कप्तान ने कहा, उसकी किस्मत में यही मौत लिखी थी। हमने बहुत कोशिश की मगर कामयाब ना हुए। चलो आगे बढ़ो, हमें शाम से पहले पहले खजाने तक पहुंच जाना चाहिए और रात होने तक वापस जहाज़ पर भी पहुंचना बहुत ज़रूरी है। बाकी मल्लाहों को अपने एक साथी की इस तरह भयानक मौत का बड़ा दुख था, मगर वो कप्तान के आगे सर नहीं उठा सकते थे। वो खुलकर अपने दोस्त की मौत पर रो भी नहीं सकते थे। उन्हें मालूम था कि कप्तान बड़ा जालिम शख्स है और उसने जहाज़ पर सौदागर को कत्ल करके कब्जा कर रखा है। कप्तान के साथी ने कहा, चलो साथियों, हमें भी बहुत दूर चलना है। सारे मल्लाह कप्तान के साथ चल पड़े। दोपहर के बाद वो जंगल में से बाहर निकल आए। अब उनके सामने एक छोटा सा चटियल मैदान था। कप्तान ने एक टीले के ऊपर चढ़कर देखा, मैदान के दूसरी जानिब पाम के 2 दरख्त एक दूसरे की तरफ इस तरह झुके हुए थे कि वहां एक कमान सी बन गई थी। कप्तान खुशी से झूम उठा। नक्शे के मुताबिक यही वो जगह थी जिसके करीब ही एक चट्टान के अंदर बहरी डाकुओं का कीमती खजाना दफन था। उसने अपने साथी को शानों पर हाथ रखकर कहा, दोस्त हम ठीक जगह पर पहुंच गए, मंजिल हमारे कदमों में आ गई, बस अब थोड़ी ही देर में हम खजाने के सामने खड़े होंगे। देवता हम सब पर मेहरबान है। कप्तान के साथी ने कहा, नक्शे ने हमें धोखा नहीं दिया। हर जगह, हर मकाम, हर जंगल और दरख्त हमें नक्शे के मुताबिक मिलते चले गए हैं। कप्तान हंसकर बोला, और इसी तरह अब हमें खजाना भी मिल जाएगा। साथी बोला, जरूर।
थोड़ी देर के बाद चारों मल्लाहों और कप्तानों का ये काफिला कमान की तरह झुके हुए दरख्तों के नीचे खड़ा था। ये लोग थकन से चूर हो गए, उनके बदन पसीने में तर थे और सांस फूला हुआ था, मगर उन्हें बड़ी खुशी थी कि उनकी मेहनत ठिकाने लगी और खजाने का निशान मिल गया। कप्तान ने कहा, अब हमें वो गार तलाश करनी चाहिए जिसके अंदर खजाना दफन है। ये गार एक चट्टान में है। नक्शे के मुताबिक इस चट्टान के ऊपर एक पत्थर की शक्ल किसी बूढ़े की तरह है जो जमीन पर झुका हुआ है। दरख्तों के आसपास उन्होंने झुकी हुई कमर वाले बूढ़े की चट्टान की तलाश शुरू कर दी। एक मल्लाह ने खुश होकर नारा लगाया, मिल गई कप्तान, वो चट्टान मिल गई। कप्तान और उसका साथी भागकर उस तरफ को गए। सचमुच उनके सामने एक चट्टान खड़ी थी जिसके ऊपर एक बड़ा सा पत्थर टिका था। उस पत्थर की काट तराश कुदरती तौर पर ऐसी थी कि साफ लगता था कि कोई बूढ़ा आदमी कमर झुकाए खड़ा जमीन पर कुछ तलाश कर रहा है। बस उसी चट्टान के अंदर किसी गार का दरवाज़ा है। वो लोग बड़ी बेताबी और जोश के साथ चट्टान में से गार का दरवाज़ा ढूंढने लगे। चट्टान के चारों तरफ पत्थर ही पत्थर थे। कप्तान और उस साथी लोहे की हथौड़ी से पत्थरों को बजा बजा कर आवाज़ सुनने की कोशिश कर रहे थे। एक जगह कप्तान ने लोहे की हथौड़ी मारी तो अंदर से खोखली आवाज़ सुनाई दी। कप्तान के कान खड़े हो गए। उसने दूसरी बार हथौड़ी पत्थरों पर मारी, अंदर से फिर वही खोखलेपन की आवाज़ आई। कप्तान की आंखें चमक उठी, दरवाज़ा इसी जगह है। उन्होंने मिलकर चट्टान के पत्थरों को तोड़ना शुरू कर दिया। थोड़ी सी कोशिश के बाद एक सिल नीचे गिर पड़ी। सिल का नीचे गिरना था कि गार का मुंह खुल गया। अब एक तंग सा अंधेरा रास्ता गार के अंदर जा रहा था। कप्तान ने अपने साथी से कहा, मेरे साथ आओ, तुम लोग बाहर ही ठहरो। बाकी मल्लाहों को गार के मुंह पर खड़ा करके कप्तान अपने साथी के हमरा गार के अंदर उतर गया। कुछ उल्टी सीधी सीढ़ियों के बाद गार दाएं तरफ को घूम गई। गार की छत नीची थी और उन्हें झुक कर चलना पड़ रहा था। गार में अंधेरा भी था। कप्तान ने मशल निकाल कर जलाई और हाथ में से लेकर आगे बढ़ने लगा। रोशनी में उन्हें रास्ता साफ दिखाई दे रहा था। कुछ दूर चलने के बाद वो एक जरा खुली जगह में आ गए। यहाँ गार की छत बुलंद हो गई और सामने एक पत्थरों का चबूतरा बना हुआ था। कप्तान ने मशल दीवार में उड़ाकर नक्शे को देखा। हम ठीक जगह पर पहुंच गए हैं। नक्शा कहता है कि इसी चबूतरे के अंदर खजाना दफन किया गया है। साथी ने कहा, हमें चबूतरे को तोड़ देना चाहिए। ठीक है। साथ लाई हुई कुदालों से कप्तान और उसके साथी ने चबूतरे के पत्थरों को उखाड़ना शुरू कर दिया। वो जोर जोर से कुदालें चलाते गए। पत्थरों ने उगड़ना और टूटना शुरू कर दिया। एक एक करके पत्थर नीचे गिरते चले गए। आखिर में एक बड़ी सिल आ गई। कप्तान और उसके साथी ने कुदालें उसके नीचे फंसाकर 2-4 दफा जोर लगाया तो सिल उखड़कर नीचे गिर पड़ी। सिल के गिरते ही अंदर एक दरमियाने साइज का उभरे हुए ढक्कन वाला संदूक नजर आया। कप्तान की बाछें खिल गईं। मिल गया खजाना। उसने कुदाल मारकर संदूक का ताला तोड़ा और ढक्कन खोलकर उलट दिया। संदूक में सोने के जेवरात और हीरे मोती लाल सितारों की तरह जगमग जगमग कर रहे थे। कप्तान तो खजाने की दौलत देखकर खुशी से पागल हो गया। उसने दोनों हाथ हीरे जवाहरात में डाल दिए और उन्हें उठा उठाकर ऊपर गिराने लगा। हीरे, लाल, याकूत, सोने के हार, ये सब मेरे हैं, ये सब मेरे हैं। कप्तान का साथी बड़ी संजीदगी से कप्तान को और खजाने की दौलत को देख रहा था। उसके चेहरे को देखकर मालूम होता है वो किसी गहरी सोच में गुम है। कप्तान ने उसके कंधे पर जोर से हाथ मारकर कहा, क्यों, क्या तुम इतनी दौलत पाकर खुश नहीं हुए? कप्तान का साथी जल्दी से मुस्कुराकर बोला, क्यों नहीं, क्यों नहीं कप्तान, मैं बहुत खुश हूँ, लेकिन एक बात है। कप्तान ने कहा, वो क्या बात है, खुलकर बयान करो। और उसने कुछ जवाहरात अपनी जेब में डाल लिए। उसके साथी ने कहा, जब मैं ये सोचता हूँ कि इतने कीमती जवाहरात और सोने के जेवरात हम अहमक किस्म के जहाजियों में बराबर तकसीम कर देंगे तो मेरा दिल उदास हो जाता है और सारी खुशियों पर पानी फिर जाता है। कप्तान कहका लगाकर हंसा, तुम गधे हो जो ये सोचते हो। तुम्हारा क्या ख्याल है कि मैं कोई बेवकूफ़ आदमी हूँ जो इतनी दौलत उल्लू के पट्ठों में बांटूंगा? हरगिज़ नहीं। मैंने इतने सारे लोगों का खून इसलिए नहीं बहाया कि खजाने तक आने की मुसीबतें बर्दाश्त करने के बाद इसे गधों में बांट दूं। ये सिर्फ हम दोनों में तकसीम होगा और बस। साथी ने कहा, मगर कप्तान, हमने जहाजियों से वादा किया था कि खजाने की दौलत उनमें बराबर बांटी जाएगी। खामोश, कप्तान ने डांट कर कहा, ऐसा कभी ख्वाब में भी मत सोचना। उन मल्लाहों में से कोई इस लायक नहीं कि इस दौलत का हिस्सेदार बन सके। वो मेरे गुलाम हैं, उन्हें जैसा कहूँगा वो वैसे ही करेंगे। साथी बोला, और अगर वहाँ ना माने तो फिर? कप्तान ने गरज कर कहा, फिर मैं उन सबको एक एक करके कत्ल कर दूंगा। क्या तुम मेरे साथ नहीं? साथी कहने लगा, हाँ कप्तान, मैं तुम्हारे साथ हूँ, बिल्कुल तुम्हारे साथ। कप्तान बोला, फिर मुझे किस चीज़ का डर है? आओ अब इस खजाने को उठाकर बाहर ले चलें। उन्होंने संदूक बंद किया। कप्तान ने संदूक अपने साथी के कंधे पर रखा, उसे आगे आगे चलाकर खुद उसके पीछे पीछे चलता गार से बाहर आ गया। बाहर जब मल्लाहों ने खजाने के संदूक को देखा तो खुशी से नारा लगाया, कप्तान जिंदाबाद, खजाना जिंदाबाद। कप्तान ने तलवार लहराकर कहा, कप्तान कभी नाकाम नहीं लौटा, हमने खजाना पा लिया है। ये खजाना मेरे आबाओ अजदाद ने यहाँ दफन किया था, इस पर सबसे पहला हक मेरा है। मेरे आबाओ अजदाद बहरी डाकू थे, लेकिन जैसा कि मैंने वादा किया कि मैं इस खजाने को सारी दौलत सब लोगों में बराबर तकसीम करूंगा। चलो अब इस संदूक को उठाओ और वापस जहाज पर चलो।
ऐसा ना हो कि रास्ते में रात का अंधेरा फैल जाए। एक हट्टे कट्टे मोटे ताजे जहाजी ने कप्तान के साथी से खजाने का संदूक लेकर सर पर रखा और वापसी का सफर शुरू कर दिया। वापसी का सफर खुशगवार था। एक तो धूप डल गई थी, गर्मी की शिद्दत कम हो गई थी, और दूसरा उन्हें खजाना मिलने की खुशी थी। जहाजी गीत गाते बड़े मजे मजे से चल रहे थे। उनके पीछे कप्तान नंगी तलवार कंधे पर रखे चला रहा था। वो जंगल में दाखिल हो गए। यहाँ धूप के ढल जाने से रोशनी कम हो गई, फिर भी वो दलदलों से बचते बचाते आगे बढ़ते चले गए और उन्होंने जंगल को खैर खैरियत से पार कर लिया। अब उनके सामने चट्टानों, घाटियों और छोटे छोटे बंजर टीलों का सिलसिला शुरू हो गया। वो आगे बढ़ते जा रहे थे। शाम हो रही थी कि वो उन घाटियों से बाहर निकलकर आ गए। उन्हें वो दरख्त सामने नजर आए जिनके दूसरी जानिब समंदर में जजीरों के किनारे उनका जहाज लंगर डाले खड़ा था। कप्तान ने खुशी से चिल्लाकर कहा, साथियों, मंजिल थोड़ी दूर रह गई, खजाना तुम्हारा है। मल्लाह तेज तेज कदम से चलने लगे और फिर वो दरख्तों के झुंड से निकलकर बाहर आए तो सामने समंदर में उनका जहाज खड़ा था। खजाना जहाज पर पहुंचा दिया गया। मल्लाहों ने खुशी से नारे लगाए और अर्श पर रक्स करना शुरू कर दिया। कप्तान की सारी जिंदगी में यह पहला मौका था कि किसी बहरी डाकू का दफन किया हुआ खजाना इतनी आसानी से मिल गया था। नहीं तो दफन किए हुए खजाने नसीब और किस्मत से ही मिलते हैं, या तो वो एक खास वक्त के गुजर जाने के बाद जमीन के अंदर ही अंदर चलना शुरू हो जाते हैं, और या फिर उनके ऊपर सांप आकर बैठ जाते हैं। जो कोई भी उनको तलाश करते करते वहां पहुंचा, सांप डस कर हलाक कर देता है उसे। खजाना तो कहाँ मिलना है, वो तो जान बचाकर ही वापस आ जाए तो गनीमत है। लेकिन कप्तान अपने आप को बहुत खुशनसीब ख्याल कर रहा था कि उसने कामयाबी के साथ जहाज पर कब्जा भी कर लिया और फिर खजाना भी हासिल कर लिया। उस खजाने का संदूक अपने कैबिन में अपने पलंग के नीचे रखवाया। उसे किसी पर भरोसा नहीं था। दिल ही दिल में उसने एक साजिश तैयार कर रखी थी कि वो अपने साथी के साथ मिलकर तमाम मल्लाहों को जजीरे पर ही छोड़कर वहां से जहाज लेकर समंदर में फरार हो जाएगा और फिर अपने साथी को भी कत्ल करके सारे खजाने का तन्हा मालिक बन बैठेगा। उधर उसके साथी ने भी दिल में सोच रखा था कि जब वो कप्तान के साथ अकेला सफर पर चलेगा तो रास्ते में उसे हलाक करके खजाने पर खुद कब्जा कर लेगा। वो दोनों एक दूसरे को धोखा दे रहे थे। अब ये देखना था कि धोखे में पहले कौन कामयाब होता है। कप्तान ने ऐलान किया कि खजाना मिलने की खुशी में जजीरे पर एक बहुत बड़ी दावत हो गई जो कप्तान अपनी तरफ से देगा। जहाजी बड़े खुश थे। कप्तान ने यह भी ऐलान कर दिया कि दावत के बाद सारे मल्लाहों में खजाने की दौलत बराबर बराबर बांट दी जाएगी। उसने मल्लाहों में खुशी की एक लहर दौड़ा दी। वो खुशी से नाचने और चीखने लगे। कप्तान अपने साथी को लेकर कैबिन में आ गया। उसने कहा, आज आधी रात को हम इन तमाम मल्लाहों को इस गुमनाम जजीरे पर छोड़कर जहाज लेकर यहाँ से फरार हो जाएंगे। कप्तान का साथी खुश होकर बोला, बड़ी खुशी की बात है कप्तान, मैं तैयार हूँ, मगर इन लोगों को बेहोश कर देना चाहिए। कप्तान ने कहा, इसका बंदोबस्त कर लिया है, मेरे पास बेहोश करने वाली दवाई मौजूद है। मैं ये दवा उनके शरबत में डाल दूंगा जो वो खाने के साथ पिएंगे। साथी बोला, बहुत खूब कप्तान, मैं तुम्हारी अक्लमंदी की दाद देता हूँ। कप्तान ने फख्र से कहा, बहरी जहाज का कप्तान मैं ऐसे ही नहीं बन गया मियाँ, एक ज़माने का तजुर्बा हासिल किया है, सारे समंदरों में आवारागर्दी कर चुका हूँ, फिर कहीं जाकर ये अकल हासिल हुई है। साथी ने खुशामदाना अंदाज में कहा, कप्तान बस अब तो मैं सारी ज़िंदगी तुम्हारी खिदमत करूँगा, चाहे तुम मुझे ख़जाने में हिस्सा दो या ना दो, मैं तो अब तुम सारी ज़िंदगी तुम्हारा ग़ुलाम बनकर तुमसे दनाई और तजर्बा हासिल करूँगा। कप्तान ने तसल्ली देकर कहा, ऐसा ना कहो, तुम मेरे साथी हो, ख़जाने में से तुम्हें बराबर का हिस्सा मिलेगा, आखिर हम दो ही तो ख़जाने के मालिक रह जाएंगे, फिर हमें आपस में ख़जाना बांटने में क्या हर्ज है। कप्तान ने दिल में कहा, बच्चों फिक्र ना करो, आज रात तुम्हारा अभी काम ख़त्म कर दूंगा। उधर कप्तान के साथी ने भी दिल में कहा कि मियाँ कप्तान, तुम चाहे जितनी मक्कारी कर लो, मैं भी तुम्हारा बाप हूँ, आज रात तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा, इस खजाने पर सिर्फ मेरा हक है। दोनों एक दूसरे के दोस्त थे, लेकिन दौलत, हीरे जवाहरात और सोने की चमक ने एक दूसरे का जानी दुश्मन बना दिया था और वो एक दूसरे के खून के प्यासे हो रहे थे, लेकिन ऊपर से बड़े मीठे थे। उस रात जजीरे पर बड़ी ज़बरदस्त और शानदार दावत हुई। जजीरे के साहिल पर जगह जगह मशने रोशन करके चरागा किया गया। मल्लाह खुशी से कह लगा रहे थे। वो जानवरों की तरह मुर्गाबियों के बुने हुए गोश्त की रकाबियों और भुनी हुई मछलियों के तश्तों पर टूट पड़े। वो ऊंची ऊंची बातें भी करते जा रहे थे, खाना भी डट कर खा रहे थे और खुशी से झूम भी रहे थे। कप्तान ने अपना काम कर दिया। उसने सब की नज़रें बचाकर शरबत के मटके में बेहोशी करने वाली दवा मिला दी। कप्तान खुद भी मल्लाहों के साथ बैठा खाना खा रहा था, पर वो सालम बकरे को नमक मिर्च लगाकर भून रहा था और साथ साथ बोटियां तोड़ तोड़ कर खाए जा रहा था। दावत जोरों पर थी, एक शोर और हंगामा मचा था। कप्तान और उसका साथी गोश्त खा रहे थे मगर शरबत नहीं पी रहे थे। उसकी जगह वो संगतरों का अर्क पी रहे थे जो उन्होंने छुपाकर सराही में भरकर अपने पास रख लिया था। हर तरफ खुशी और मुसरत बिखरी थी, लेकिन उनके पीछे वाले पाम के दरख्तों की कतार में जजीरे के जंगली लोग नेज़े हाथों में लिए छुपे बैठे थे और किसी खास वक्त का इंतजार कर रहे थे।
سردار کے اشارے پر 2 جنگلی درختوں کی طرف سے نکل کر زمین پر رینگتے ہوئے سمندر کی طرف چل دیے۔ کچھ دور جا کر وہ رینگتے رینگتے مگرمچھوں کی طرح سمندر میں کود گئے۔ رات بھیگنے لگی تو ملاح ایک ایک کر کے بے ہوش ہونا شروع ہو گئے۔ ان پر غنودگی سی طاری ہو کر وہی سر جھکا کر بے ہوش ہو جاتے۔ جب سارے کے سارے ملاح بے سود ہو کر پڑ گئے تو کپتان اور اس کا ساتھی اٹھے، لپک کر اس کشتی میں گئے جو سمندر کے کنارے ریت پر پڑی تھی۔ انہوں نے کھینچ کر کشتی کو سمندر میں ڈالا اور زور سے چپو چلاتے جہاز کی طرف دھکیلنا شروع کر دیا۔ رات کے اندھیرے میں جہاز لنگر ڈالے خاموش کھڑا تھا۔ جہاز کے پاس لے جا کر وہ رسے کے ذریعے جہاز کے اوپر چڑھ گئے۔ پھر انہوں نے شربت سے بھرے ہوئے ڈرم ایک دوسرے کے اوپر سمندر میں کھڑی کشتی میں گرا دیے۔ بھاری بھر ڈرموں کے گرتے ہی کشتی ٹوٹ کر سمندر میں غرق ہو گئی۔ دوست اب میدان صاف ہے۔ کپتان نے خوش ہو کر اپنے ساتھی کے شانے پر ہاتھ مارا۔ جہاز کا لنگر اٹھا کر بادبان کھول دو، ہم صبح ہونے سے پہلے اس جزیرے سے بہت دور نکل جائیں گے۔ جہاز کا لنگر اٹھا دیا گیا، اس کے بادبان کھول دیے گئے۔ بادبانوں میں ہوا بھرتے ہی بحری جہاز نے جزیرے کے ساحل سے دور ہٹنا شروع کر دیا۔ آسمان پر ستارے چمک رہے تھے۔ جزیرے پر سناٹا طاری تھا۔ ساحل کی ریت پر کچھ مشلیں جل رہی تھیں اور کچھ بجھ گئی تھیں۔ جہاز کے سارے ملاح ریت پر بے ہوش پڑے تھے اور جہاز آہستہ آہستہ کھلے سمندر کی طرف بڑھ رہا تھا۔ یہ بڑا دردناک منظر تھا۔ جہاز اپنے جہازیوں کو ایک گمنام جزیرے پر بے یارو مددگار چھوڑ کر جا رہا تھا۔ اس جزیرے کی طرف کبھی کوئی جہاز نہیں آتا تھا۔ صاف ظاہر تھا کہ اب یہ جہازی اس جزیرے پر بھوکے پیاسے مر جائیں گے۔ کپتان اور اس کا ساتھی جہاز کے عرصے پر کھڑے جزیرے کو رات کی ہلکی ہلکی روشنی میں دور ہوتا دیکھ رہے تھے۔ کپتان نے کہکا لگا کر کہا، آخر ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہو ہی گئے۔ اب سارا خزانہ ہمارا ہے۔ ہم ہیرے جواہرات اور سونے چاندی کے زیوروں سے بھرے وہ صندوق کے مالک ہیں۔ ہم اس خزانے کو برابر آپس میں بانٹ لیں گے۔ کپتان بار بار کہکے لگا رہا تھا اور خوشی سے جھوم رہا تھا۔ اس کی مسرت کا کوئی ٹھکانہ نہیں تھا۔ اسے اپنی زندگی کی سب سے بڑی کامیابی نصیب ہوئی۔ اسے یہ بھی خوشی تھی کہ اپنے ساتھی کو قتل کرنے کے بعد وہ اس جہاز اور کروڑوں اشرفیوں کی مالیت کے خزانے کا اکیلا مالک ہوگا۔ اب وہ سوچنے لگا کہ اپنے ساتھی کو بھی کسی طرح ٹھکانے لگایا جائے۔ آخر کار اس کے مکار دماغ نے ایک ترکیب سوچی۔ اس نے ساتھی سے کہا، دوست تھوڑی دیر کے لیے تم جہاز کی چرخی پر آ کر کھڑے ہو جاؤ۔ میں نیچے سے تمہارے لیے اور اپنے لیے بھنی ہوئی بطخ کا تشت لے کر آتا ہوں۔ ہم آج کی کامیابی کی خوشی میں بطخ کا گوشت اڑائیں گے۔ کپتان کی جگہ جہاز کی چرخی پر اس کا ساتھی کھڑا ہو گیا اور کپتان اس کے پیچھے سے نیچے سیڑھیاں اتر کر اپنے کیبن میں آ گیا۔ اس نے پلنگ کے نیچے سے صندوق باہر کھینچ کر کھولا اور ایک بار پھر اس کا ڈھکن کھول کر خزانے کے ہیرے موتیوں اور جواہرات اور سونے چاندی کے زیورات کو لالچی نظروں سے دیکھنے لگا۔ وہ خوشی سے دیوانہ ہو رہا تھا۔ اتنی دولت اس نے اپنی ساری زندگی میں کبھی نہیں دیکھی تھی۔ وہ سوچنے لگا کہ اس دولت سے اپنے کئی جہاز خریدے گا، ہر ملک میں اپنے لیے ایک محل بنوائے گا، ہزاروں غلام اور کنیزیں اپنی خدمت کے لیے رکھے گا۔ پھر اسے اپنے ساتھی کا خیال آیا، اسے اسی وقت ٹھکانے لگا دینا چاہیے۔ کپتان کی آنکھوں میں شیطانی چمک پیدا ہوئی۔ اس نے تیز دھار خنجر اپنے چمڑے کی پیٹی سے نکالا اور کیبن سے نکل کر دبے پاؤں چلتا ہوا سیڑھیوں کی طرف آ گیا جو اوپر عرشے پر چرخی کے پاس جا نکلتی۔ وہ پھونک پھونک کر قدم رکھتا، دبے پاؤں سیڑھیاں چڑھنے لگا۔ اس کے قدموں کی آہٹ نہیں ہو رہی تھی۔ دروازے میں آ کر اس نے دیکھا کہ اس کا ساتھی بڑے مزے سے جہاز کی چرخی گھما رہا تھا۔ کپتان کا ساتھی چرخی گھماتے ہوئے سوچ رہا تھا کہ اسے کپتان کا کام جلدی سے تمام کر دینا چاہیے۔ بہتر ہے کہ وہ چرخی چھوڑ کر رسی کے ساتھ اسے باندھ دے اور نیچے جا کر کپتان کو اس کے کیبن کے اندر ہی تلوار کے ایک ہی وار سے ہلاک کر دے۔ اگر دیر ہو گئی تو اور زیادہ مشکلات پیدا ہو جائیں گی۔ وہ دن کی روشنی ہونے سے پہلے پہلے کپتان کو ہلاک کر دینا چاہتا تھا۔ اس خیال کے ساتھ ہی اس نے چرخی کی رسی کو باندھنا شروع کر دیا۔ رسی کو باندھ کر اس نے اپنا ایک ہاتھ خنجر کی طرف بڑھایا ہی تھا کہ پیچھے سے بڑا زور کے ساتھ ایک تیز دھار والا خنجر پورے کا پورا اس کی پشت میں کھپ گیا۔ اس کا جسم لرز کر جھٹکے کھانے لگا۔ اس کا نچلا دھڑ ایک دم سن ہونے لگا اور وہ پتھر کی طرح لڑکھڑا کر جہاز کے فرش پر گر پڑا۔ اس نے اپنے اوپر کھڑے کپتان کو مکارانہ ہنستے دیکھا، مگر وہ بے بس ہو چکا تھا۔ اس کا آدھا دھڑ مردہ ہو چکا تھا۔ کپتان نے بازو لہرا کر خنجر کا ایک اور وار اپنے ساتھی کے دل پر کر دیا۔ یہ وار کاری لگا۔ خنجر کے تیز پھل نے دل کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ کپتان کا ساتھی ذرا سا تڑپا اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے پھر ختم ہو گیا۔ وہ مر چکا تھا اور کپتان کہکے پر کہکے لگا رہا تھا۔ وہ اب اتنے بڑے جہاز اور اتنی دولت کا اکیلا مالک تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح خوشی سے رقص کرنے لگا۔ اس کے کہکوں کی آواز سننے والا کوئی نہیں تھا۔ خون سے بھرا ہوا خنجر صاف کرتے کپتان اتر کر اپنے کیبن میں آ گیا۔ جہاز ایک ہموار رفتار کے ساتھ سمندر میں چلا جا رہا تھا۔ کیبن میں آ کر اس نے دروازہ بند کر دیا اور خزانے کا صندوق سامنے کھول کر بیٹھ گیا۔ وہ ایک ایک ہیرے موتی اور ایک ایک سونے کے زیور کو اٹھا کر دیکھتا، اسے آنکھوں سے لگاتا، اسے چومتا، اسے اپنے سر پر رکھتا اور پھر خوشی سے سر ہلانے لگتا۔
یوں لگتا تھا جیسے اسے زندگی میں کبھی ایسی خوشی نہیں ملی۔ کاش اس مکار قاتل کپتان کو معلوم ہوتا کہ اس کی یہ خوشی کوئی دم کی مہمان ہے، بلکہ وہ خود بھی اس دنیا میں کچھ ہی لمحوں کا مہمان ہے، اس لیے کہ وہ جزیرے کے 2 جنگلی جو سمندر میں اترے تھے وہ اس وقت کیبن کی طرف دبے پاؤں بڑھ رہے تھے۔ وہ نیزے ہاتھوں میں لیے کپتان کے کیبن کے باہر آ کر رک گئے۔ انہیں اندر سے کپتان کے کہکوں کی آوازیں آ رہی تھی۔ انہوں نے ایک دوسرے کی جانب حیرت سے دیکھا اور پھر دروازے کے سوراخ سے اندر جھانکا۔ کپتان خزانے کا صندوق کھولے دیوانوں کی طرح ہیرے جواہرات سے کھیل رہا تھا۔ جنگلیوں نے چپکے سے دروازہ کھولا اور کیبن کے اندر آتے ہی ایک وحشی نے چیخ مار کر دونوں کے دونوں نیزے کپتان کی پشت میں پیوست کر دیے۔ کپتان جھوم جھوم کر جواہرات اور سونے کے زیورات سے کھیل رہا تھا کہ پیچھے سے 2 نیزے اس کی پیٹھ میں آ کر کھپ گئے۔ اس کی آنکھیں پھٹ کر باہر نکل آئیں۔ وہ آگے کو دیکھتے کا دیکھتا رہ گیا۔ نیزے کپتان کے جسم کے اندر گڑ گئے اور خون کے فوارے چھوٹ پڑے۔ ایک جنگلی نے آگے بڑھ کر کپتان کی پیٹھ میں سے کھینچ کر نیزہ باہر نکالا اور کپتان کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ تم ڈاکو ہو، تم قاتل ہو، تمہارا انجام یہی ہونا چاہیے تھا۔ تمہارے ساتھی ہمارے جزیرے پر ہیں، ہم ان کے ساتھ بھی یہی سلوک کریں گے، ہم ان سب کو بھون کر زندہ کھا جائیں گے۔ کپتان جنگلی ڈراؤنی شکل دیکھتا رہ گیا۔ جنگلی نے ہاتھ اٹھا کر نیزہ اس کے سامنے سے دل میں آر پار کر دیا۔ کپتان کے منہ سے آہ کی آواز نکلی اور وہ اوندے منہ زمین پر گر پڑا اور گرتے ہی ٹھنڈا ہو گیا۔ دونوں جنگلی وہاں کھڑے کچھ دیر تک کپتان کی لاش کو دیکھتے رہے، پھر انہوں نے لاش کو اٹھایا اور جہاز کے عرصے پر آ گئے۔ جہاز سمندر کی لہروں پر بہتا چلا جا رہا تھا۔ جنگلیوں نے کپتان کی لاش کو اٹھا کر سمندر میں پھینک دیا۔ انہوں نے جہاز کے بادبان ایک طرف گھما کر اس کا رخ واپس جزیرے کی طرف کر دیا۔ جہاز جزیرے کے قریب پہنچا تو جنگلیوں نے اس میں آگ لگا دی۔ جہاز کو آگ لگا کر انہوں نے سمندر میں چھلانگیں لگا دیں۔ وہ تیر کر جزیرے کے ساحل پر آ گئے۔ ساحل پر جزیرے کے سارے جنگلی نیزے ہاتھوں میں لیے جمع تھے۔ انہوں نے جہاز میں آگ کے شعلے بلند ہوتے دیکھے تو خوشی سے رقص کرنا شروع کر دیا۔ جہاز میں ہر طرف آگ لگی ہوئی تھی، اس کے بادبان جل رہے تھے، سارا جہاز جل رہا تھا۔ آسمان صبح کی ہلکی ہلکی چمک میں روشن ہو گیا۔ جلتے ہوئے جہاز کے شعلوں کا عکس سمندر میں پڑ رہا تھا۔ اس جہاز میں جو کچھ تھا سب کچھ جل رہا تھا۔ کپتان کے کیبن میں بحری ڈاکوؤں کے لوٹے ہوئے خزانے کا صندوق بھی تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے جہاز نے جل کر سمندر میں ڈوبنا شروع کر دیا۔ پہلے جہاز کے لکڑی کے مستول گرے، پھر اس کے پہلو کی دیواریں شعلے بن کر سمندر کی لہروں میں گر پڑیں اور پھر سارا جہاز جل کر راکھ ہو گیا۔ جزیرے میں جنگلی شور مچا رہے تھے اور جہاز کو جلتے دیکھ کر خوشی سے ناچ رہے تھے۔ انہوں نے جزیرے پر بے ہوش سارے کے سارے بحری ڈاکوؤں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ جہاز کے سمندر میں ڈوبتے ہی ایک دردناک کہانی کا اختتام ہو گیا۔ امبر بندرگاہ میں رخسانہ کے ماموں کی حویلی میں جاپان والے جہاز کا انتظار کر رہا تھا۔ یہ جہاز ابھی تک بندرگاہ پر نہیں پہنچا تھا۔ امبر کو ناگ اور ماریا کی طرف سے بڑی تشویش تھی، بڑی فکر تھی۔ ناگ اور ماریا اس کے بارے میں کس قدر پریشان ہوں گے، اس کا امبر کو پورا احساس تھا۔ وہ جلدی سے جلدی بندرگاہ چھوڑ کر واپس جاپان جانا چاہتا تھا، لیکن مصیبت یہ تھی کہ وہ اکیلا واپس نہیں جا سکتا تھا۔ اس کے لیے ضروری تھا کہ جاپان جانے والے بحری جہاز پر سوار ہوا جائے، اور وہ جہاز ابھی تک نہیں پہنچا تھا۔ رخسانہ کا ماموں جس جہاز پر آیا تھا وہ اسی بندرگاہ سے واپس شمالی افریقہ کو جا رہا تھا۔ رخسانہ کے ماموں نے امبر سے کہا کہ وہ انتظار کرنے کے بجائے بہتر ہے کہ شمالی افریقہ کے ملک حبشہ کو جانے والے جہاز میں سوار ہو جائے اور پھر حبشہ سے جاپان چلا جائے، کیونکہ حبشہ سے اسے جنوب مشرقی ایشیا کے لیے جہاز مل جائے گا۔ امبر نے کہا کہ آپ کو یقین ہے کہ مجھے حبشہ سے جاپان کے سمندر کی جانب جانے والا جہاز مل جائے گا؟ ماموں نے کہا ضرور مل جائے گا، میں حبشہ رہ چکا ہوں، میرے سامنے وہاں سے سنگاپور اور کیوان کی طرف جہاز آتے جاتے رہتے تھے۔ ویسے اگر تم ہمارے پاس رہ کر جاپان جانے والے جہاز کا انتظار کرنا چاہو تو ہمیں خوشی ہوگی، لیکن جیسا کہ تم اپنے بھائی ناگ اور بہن ماریا کے بارے میں پریشان ہو تو تمہارے لیے یہی ایک راستہ باقی ہے کہ یہاں شمالی افریقہ چلے جاؤ اور پھر وہاں سے جاپان کا راستہ لو۔ امبر کچھ دیر سوچتا رہا، پھر بولا، وہ میرا خیال ہے مجھے آپ کی رائے پر عمل کرنا چاہیے، اس لیے کہ میں اپنے بھائی اور بہن کے بارے میں بہت پریشان ہوں۔ مجھے آپ یہ بتائیے کہ شمالی افریقہ جانے والا جہاز یہاں سے کب روانہ ہو رہا ہے؟ رخسانہ کے ماموں نے کہا، میں اسی جہاز پر یہاں پہنچا ہوں، وہ کل شام کو یہاں سے روانہ ہو جائے گا۔ اگر تم کل اس جہاز پر سوار ہو جاؤ تو 3 دن 3 راتیں سفر کرنے کے بعد حبشہ پہنچ جاؤ گے۔ مجھے یقین ہے کہ وہاں سے تمہیں 10-12 دن کے اندر جاپان جانے والا جہاز مل جائے گا۔ امبر نے دل میں فیصلہ کرتے ہوئے کہا، بس ٹھیک ہے، میں کل شام یہاں سے روانہ ہو جاؤں گا۔ رخسانہ نے کہا، بھائی امبر، آپ کے جانے سے میں بہت اداس ہو جاؤں گی۔ آپ نے میری اس مشکل وقت میں مدد کی تھی جب زمین پر رہنے والا ایک پرندہ میرا دشمن بن گیا تھا۔ میں آپ کا جتنا شکریہ ادا کروں کم ہے۔ امبر نے کہا، ایسی بات نہ کہو رخسانہ بہن، میں نے جو کچھ کیا وہ میرا فرض تھا۔ جس طرح ایک بھائی کو اپنے بہن کے لیے کرنا چاہیے میں نے اسی طرح کیا۔
اس میں شکریہ کی بھلا کیا بات ہے؟ رخسانہ کے ماموں نے کہا، امبر میاں تم ایک نیک اور بہادر انسان ہو، میں نے ایک دنیا دیکھی ہے، گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا ہے، مجھے معلوم ہے کہ تم جیسے نوجوان اس دنیا میں بہت کم ملتے ہیں، تم نے میری بھانجی کی زندگی بچا کر، عزت بچا کر ہم پر بہت بڑا احسان کیا، اور ہمارا سارا خاندان تمہارا یہ احسان کبھی نہیں بھولے گا۔ امبر نے رخسانہ کے سر پر ہاتھ رکھا اور کہا، رخسانہ میری بہن ہے، اس کی عزت میری عزت ہے، اس کی زندگی میری زندگی ہے، اگر اسے کوئی نقصان پہنچے تو مجھے نقصان پہنچے گا، اس لیے میں ایک بار پھر اپنے دل کی سچی آواز دہراؤں گا کہ میں نے جو کچھ کیا وہ رخسانہ کی بھلائی کی خاطر کیا، میں نے کوئی بھی کام اپنے فائدے کے لیے نہیں کیا، اس لیے میں کہوں گا کہ مجھے یہ سمجھ کر یاد کیا کریں کہ میں آپ کا بھائی ہوں۔ اگلے روز شام کو امبر بندرگاہ سے رخصت ہو گیا۔ بندرگاہ پر رخسانہ اور اس کا ماموں دونوں آئے۔ امبر جہاز پر سوار ہو گیا۔ جہاز نے ٹھیک وقت پر لنگر اٹھا دیا اور شمالی افریقہ کی طرف اپنے 3 دن اور 3 راتوں کے سفر کا آغاز کر دیا۔ امبر کے لیے شمالی افریقہ اس کے لیے اپنے وطن کی جگہ تھا۔ وہ مصر میں پیدا ہوا اور وہیں پلا بڑا تھا، مگر یہ بات 2000 سال پہلے کی تھی۔ اب وہ 2500 سال کے بعد وہاں جا رہا تھا۔ وہی یہ سوچ کر حیران ہو رہا تھا کہ دنیا کا کوئی بھی انسان اتنے برس گزرنے کے بعد مصر واپس نہیں آیا ہوگا۔ امبر یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ 2500 برس کے بعد حبشہ اور شمالی افریقہ کے ملک کتنے بدل گئے ہیں۔ مصر کے فرعونوں کا دور ختم ہو چکا تھا اور روم کے بادشاہوں نے شمالی افریقہ کو تہ و بالا کر کے رکھ دیا تھا۔ ہر شہر میں ایک ریاست قائم تھی جس کا ایک الگ بادشاہ تھا۔ شہروں میں قبیلوں کے سرداروں کی حکومت تھی۔ یہ سب کچھ امبر نے سن رکھا تھا اور وہ سوچ رہا تھا کہ اب چل کر اپنی آنکھوں سے دیکھے گا، لیکن حبشہ میں وہ زیادہ دیر تک نہ رک سکے گا۔ اسے فوراً وہاں پہنچ کر کسی نہ کسی پہلے جہاز میں سوار ہو کر جاپان کی طرف چلے جانا ہوگا۔ جہاز ساری رات سمندر میں سفر کرتا رہا۔ سردیوں کا موسم تھا، سمندر کی لہریں بڑی پرسکون تھی، کوئی طوفان نہیں تھا، ہوا بڑی موافق چل رہی تھی اور بادبانی جہاز ہوا کی لہروں کے ساتھ ساتھ سفر کر رہا تھا۔ جہاز ساری رات سفر کرنے کے بعد سارا دن بھی سفر کرتا رہا۔ امبر نے محسوس کیا کہ جہاز پر زیادہ تر افریقہ کے غریب حبشی سوار تھے۔ وہ خود افریقہ کا رہنے والا تھا، مگر وہ اس افریقہ میں بڑا پلا جو شمال میں بحیرہ روم کے کنارے پر تھا اور جہاں کی آب و ہوا میں رہنے والے سیاہ نہیں تھے بلکہ سانولے اور کھلتے ہوئے رنگ کے تھے۔ اسی جہاز میں ایک افریقہ کا جادوگر بھی سوار تھا۔ اس نے جہاز میں لوگوں اور جہاز کے کپتان کو اپنے جادو کے کرتب دکھا کر بڑا اثر ڈال رکھا تھا۔ امبر نے 2-1 بار اس جادوگر کو جہاز کے عرصے پر جہاز کے کپتان کے ساتھ قالین پر ہنس ہنس کر بیٹھے باتیں کرتے اور قہوہ پیتے دیکھا۔ کپتان اس جادوگر کا بڑا ادب کرتا اور اسے ڈرتا بھی تھا۔ جادوگر نے اس فائدہ اٹھایا کہ وہ جہاز میں جس مسافر سے چاہے مذاق کر لیتا، لیکن کبھی کبھی وہ کسی مسافر کی بے عزتی بھی کر دیتا تو کپتان اسے کچھ نہیں کہتا تھا۔ مسافر جہاز کے کپتان کے پاس جا کر شکایت کرتے تو وہ سر لپیٹ کر خاموش ہو جاتا۔ ایک بار جادوگر نے ایک غریب آدمی کا کھانا سمندر میں پھینک دیا۔ وہ اپنے بچوں کو کھانا کھلانے بیٹھا تھا کہ کہیں جادوگر کا ادھر سے گزر ہوا۔ اتفاق سے غریب آدمی کے بچے نے پانی گرایا تو اس کی چھینٹیں اڑ کر جادوگر کے ریشم کے لباس پر گر پڑی۔ بس پھر کیا تھا، جادوگر سخت طیش میں آ گیا۔ اس نے غریب آدمی کو گالیاں دی اور کھانا اٹھا کر اس کا سمندر میں پھینک دیا۔ غریب آدمی اس کی شکایت لے کر کپتان کے پاس پہنچا تو اس نے الٹا اس غریب آدمی کو برا بھلا کہہ کر کیبن سے باہر نکال دیا۔ امبر نے یہ سب کچھ دیکھا اور خاموش رہا۔ اسے یہ معلوم ہو گیا کہ جادوگر ایک کمینہ، ظالم اور بدمعاش آدمی ہے۔ وہ جادو کے زور سے لوگوں سے پیسے ٹھگ لیتا ہے۔ امبر کو یہ جادوگر بڑا برا لگتا تھا۔ اس نے کبھی اس سے بات کرنے کی کوشش نہیں کی تھی۔ جہاز پر سفر کرتے ہوئے تیسرا دن تھا کہ ایک ایسا حادثہ ہو گیا جس نے امبر کو جادوگر کے مقابلے پر لا کھڑا کر دیا۔ امبر عرشے پر کھانا کھانے کے بعد ٹہل رہا تھا۔ آسمان پر دھوپ خوب چمک رہی تھی۔ سمندر کی لہریں بڑی پرسکون تھیں۔ جہاز موافق ہوا میں آرام سے چلا جا رہا تھا۔ امبر جہاز کے جنگلے کے ساتھ لگا اپنی بہن ماریا اور ناک کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ اچانک اسے ایک چیخ کی آواز سنائی دی۔ اس نے پلٹ کر دیکھا کہ جادوگر ایک بوڑھے حبشی کو ڈنڈوں سے بری طرح مار رہا ہے۔ یہ دیکھ کر امبر برداشت نہ کر سکا۔ وہ بھاگ کر جادوگر کے پاس گیا اور اس کے ہاتھ سے ڈنڈا چھین کر سمندر میں پھینک دیا۔ تمہیں ایک بوڑھے شخص کو اس بری طرح مارتے ہوئے شرم نہیں آتی؟ کیوں پیٹ رہے ہو اسے؟ جادوگر نے اپنی لال لال غصے بھری آنکھوں سے امبر کی طرف دیکھا۔ جادوگر بڑا طاقت والا، اونچا، لمبا حبشی قسم کا آدمی تھا۔ امبر اس کے مقابلے میں ایک نوجوان سا تھا۔ جادوگر نے طنز بھری مسکراہٹ کے ساتھ امبر کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا، اے نوجوان، کیوں اپنی جان کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑے ہو؟ جاؤ اور جا کر اپنا کام کرو۔ امبر نے زور سے جادوگر کا ہاتھ پر جھٹک دیا۔ بکواس بند کر، تم ایک بدمعاش اور ظالم شخص ہو۔ تم نے سارے جہاز پر ایک ظلم کا بازار گرم کر رکھا ہے۔ میں یہ نہیں ہونے دوں گا۔ جادوگر کہکا لگا کر ہنس پڑا۔ میاں نوجوان، جاؤ اپنی خیر مناؤ اور میرے مقابلے پر نہیں آنا۔
अगर मुझे गुस्सा आ गया तो मैं तुम्हारी खोपड़ी तोड़कर अभी 2 टुकड़े कर दूंगा। अंबर ने कहा, तुम्हारे जैसे जादूगर मैंने बहुत देखे हैं। अगर अपनी खैरियत चाहते हो तो चुपके से इस गरीब बूढ़े के आगे हाथ जोड़कर इससे अपनी ज्यादती की माफ़ी मांगो, नहीं तो अंजाम बुरा होगा। अब तो जादूगर से बर्दाश्त ना हो सका। उसने फर्श पर पड़ा हुआ लकड़ी का एक और डंडा उठाया और अंबर पर हमला कर दिया। अंबर परे हटने के बजाय उसी जगह खड़ा रहा। डंडा अंबर के सर पर लगा। जादूगर का ख्याल था कि वो गिर पड़ेगा, लेकिन वो बिल्कुल ना गिरा। जादूगर बड़ा हैरान था। उसने सोचा शायद इस नौजवान का सर मजबूत है। अंबर ने फिर भी फर्श पर से डंडा उठा लिया। जादूगर ने दूसरी बार पूरी ताकत से अंबर के सर पर डंडा मारा। उसकी जगह को अगर कोई और होता दूसरा तो उसका भेजा पाश पाश हो जाता, मगर अंबर इतनी शदीद चोट खाने के बावजूद अपनी जगह पर खड़ा रहा। जादूगर के तो हाथों के तोते उड़ गए। उसने अपनी जिंदगी में इस किस्म का नौजवान नहीं देखा था। दूसरी तरफ जब अंबर ने जोर से एक डंडा जादूगर की टांग पर मारा तो वो टांग पकड़कर दोहरा हो गया, लेकिन जल्दी से उठा और उसने अंबर पर जादू करना शुरू कर दिया। जादूगर ने दोनों हाथ उठाए और काले इल्म का मंत्र पढ़कर अंबर पर फूंका। जादूगर के मुंह से शोले निकलने लगे। ये शोले तेजी से अंबर के चेहरे पर गिरे। जादूगर को यकीन था कि अंबर उसके जादू से जलकर भस्म हो जाएगा, मगर अंबर अपनी जगह पर खड़ा मुस्कुराता रहा। जादूगर शशतर हो गया। इस अरसे में जहाज के दूसरे मुसाफिर और कप्तान भी वहां गए। ये सारा माजरा उन्होंने देखा। कप्तान ने कहा, ये तुमसे बढ़कर ज्यादा जादू जानता है जम्बू जादूगर। जादूगर का नाम जम्बू था। जम्बू ने चौंक कर पहले जहाज के कप्तान को फिर अंबर को देखा। अब उसने बड़ा ही खौफनाक जादू का मंत्र पढ़कर अंबर पर फूंका। ये मंत्र एक बार उसने एक पहाड़ी के टीले पर पढ़कर फूंका था तो वो जलकर राख का ढेर हो गया था। मंत्र के फूंके जाने के बाद साथ ही अंबर के सारे बदन पर आग लग गई। जहाज के मुसाफिर और कप्तान खौफजदा होकर परे हट गए। उन्हें यकीन हो गया कि अंबर मर गया है। वो इतनी बड़े आग के शोलों में जिंदा नहीं रह सकेगा। लेकिन जब थोड़ी देर गुजरने के बाद आग बुझी तो सारे के सारे ये देखकर दम बखुद होकर रह गए कि अंबर उसी तरह अपने सारे रेशमी कपड़ों समेत खड़ा मुस्कुरा रहा था। आग ने उसके सर के एक बाल तक को और रेशमी लिबास के एक धागे तक को नहीं जलाया था। जादूगर जम्बू समझ गया कि ये नौजवान कोई बहुत बड़ा मंत्र जानता है, जिसकी वजह से इस पर किसी किस्म का जादू असर नहीं कर रहा। उसने अंबर को दोनों हाथों से उठाकर पूरी ताकत से फर्श पर दे मारा। अंबर की जगह अगर वो पत्थर की बहुत बड़ी सिल को उठाकर उस फर्श पर मारता तो उसके कई टुकड़े हो जाते, मगर अंबर का कुछ नहीं बिगड़ा था। वो कपड़े झाड़कर बड़े सुकून के साथ उठकर खड़ा हो गया। कप्तान ने आगे बढ़कर अंबर के सर पर अपना हाथ रख दिया और कहा, तुम जीत गए जम्बू, तुमसे हार गया। जादूगर जम्बू बड़ा मक्कार शख्स था। उसने अंबर के आगे हार मान ली और उसके साथ हाथ मिलाकर बोला, मियाँ अंबर, तुम सचमुच जीत कर मैं हार गया। तुम आज से मेरे उस्ताद हो और मैं तुम्हारा शागिर्द। ये बताओ कि तुम कहाँ जा रहे हो। जब अंबर ने उसे बताया कि वो हबशा के शहर जा रहा है तो जादूगर बड़ा खुश हुआ। भाई वाह, मैं भी हबशा जा रहा हूँ। बहुत खूब, मुझे बड़ी खुशी होगी अगर तुम हबशा में मेरे घर मेहमान बनकर रहो और मुझे अपनी खिदमत का मौका दो। अंबर ने कहा, आपकी नवाजिश है, वैसे मैं सराय में ठहरूंगा। जादूगर ने अयारी से कहा, ये हमारे शहर वालों की तौहीन होगी कि इतना बड़ा इंसान हमारे शहर में आए और सराय में ठहरे। आखिर हमारा घर किस लिए है। नहीं नहीं मियां अंबर, मैं तुम्हें सराय में नहीं ठहरने दूंगा, तुम्हें मेरे घर में ही ठहरना होगा। जहाज के कप्तान और हबशा के रहने वाले दूसरे मुसाफिरों ने भी अंबर को मजबूर किया कि वो जादूगर के घर में ही ठहरे। आखिर अंबर ने हाँ कर दी। जादूगर बड़ा खुश हुआ। दूसरे रोज जहाज मुल्क हबशा की बंदरगाह पर पहुंच गया। जादूगर जम्बू ने अंबर को साथ लिया और शहर से बाहर अपने मकान में ले आया। यह मकान एक जंगल में शहर के करीब ही था और घास फूस के 2 कमरे से बने थे। एक कमरे में जादूगर ने अपना जादू का सामान रखा था और दूसरे में ज़मीन पर बिस्तर बिछा था। मियाँ अंबर, तुम इस बिस्तर पर आराम किया करोगे, मैं साथ वाले कमरे में सो जाऊंगा। बस जब तक तुम्हारा जहाज बंदरगाह से रवाना नहीं होता तुम इसी जगह बेफिक्र होकर आराम करो, बस इसे अपना ही घर समझो। अंबर ने कहा, आप मेरे लिए इतनी तकलीफ क्यों उठा रहे हैं। मैं अगर किसी सराय में चला जाता तो अच्छा था, आपके लिए जहमत नहीं बनना चाहता। जादूगर झट बोला, भाई कमाल है, फिर वही बात। नहीं नहीं, मैं तुम्हारी वजह से बिल्कुल जहमत मुझे नहीं हो रही, बल्कि मुझे तो खुशी हो रही है कि अब तुम इस जगह आराम करो। मैं बाजार से तुम्हारे लिए खाने पीने की चीज़ें लेकर आता हूँ। जादूगर चला गया। अंबर सोचने लगा कि ये शख्स उस पर इतना मेहरबान क्यों हो गया। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। उसने सोचा कि चलो उसे किसी न किसी जगह तो ठहरना ही है, सराय ना सही तो जादूगर का घर ही सही। जादूगर उसका आखिर क्या बिगाड़ लेगा। जादूगर वहां से चलकर शहर में एक हवेली में आ गया। उस हवेली में सिवाय एक बूढ़े नौकर के और कोई नहीं रहता था। यह हवेली जादूगर की अपनी थी। वो जानबूझकर अंबर को उस हवेली में नहीं लाया था। जादूगर हवेली के तहखाने में गया। यहाँ उसका बूढ़ा नौकर पहरा दे रहा था।
जादूगर को देखकर नौकर ने झुककर सलाम किया। जादूगर ने उसे साथ लिया और तहखाने की कोठरी का दरवाज़ा खोलकर अंदर आ गया। कोठरी के अंदर ज़मीन पर एक तख्त पोश बिछा था, जिस पर कपड़े में ढकी हुई एक जवान लड़की बेहोश पड़ी थी। जादूगर ने लड़की के मुंह से कपड़ा उठाकर उसे गौर से देखा और फिर नौकर की तरफ देखकर बोला, बस अब मेरा चिल्ला पूरा होने वाला है। मुझे एक ऐसा नौजवान मिल गया है जिस पर मौत अपना असर नहीं करती। बूढ़े ने चौंक कर कहा, क्या सच कहते हो मेरे आका? जादूगर बोला, हाँ मैं सच कह रहा हूँ। जहाज में मुझे एक ऐसा जवान मिला है जिस पर मौत बेअसर हो चुकी है। खुदा जाने वो कब से जिंदा है और कब तक जिंदा रहेगा। न जाने किस बहुत बड़े जादूगर ने उसके सर पर हाथ रख दिया है कि मौत के पंजे से आज़ाद हो गया है। बस अब अगर वो नौजवान यहाँ कर किसी तरह अपने हाथ से इस बेहोश लड़की का गला काट दे तो इस लड़की के खून को पीकर मैं भी हमेशा हमेशा के लिए ज़िंदा हो जाऊँगा। फिर मौत मेरे लिए भी हराम हो जाएगी। मैं भी मौत के पंजे से निकलकर हमेशा हमेशा के लिए आज़ाद हो जाऊँगा। बस अब देखना यह है कि उस नौजवान अंबर को किस तरह मजबूर किया जाए कि वो इस लड़की के गले पर तलवार चलाए। बूढ़ा नौकर खामोश हो गया। जादूगर ने लड़की के चेहरे पर दोबारा चादर डाल दी और बोला, मैं अब उस नौजवान के पास जा रहा हूँ। मैं उसे लेकर यहाँ आऊँगा और उसे मजबूर कर दूंगा कि वो इस लड़की के गले पर तलवार फेर दे। अगर उसने ऐसा ना किया तो हमेशा हमेशा के लिए उसे इस कोठरी में बंद कर दूंगा। वो मरेगा तो बिल्कुल नहीं, मगर वो इस कोठरी से जिंदगी भर बाहर ना निकल सकेगा। जादूगर वहां से निकल गया। बूढ़ा एक गहरी सोच में गुम हो गया। उस नौकर ने कितनी ही लड़कियों के गले पर छुरी फिरते देखी थी। जादूगर को हमेशा जिंदा रहने का शौक पागलपन की हद तक था। उसे जादू के जोर से पता चला था कि अगर वो किसी ऐसे शख्स के हाथ से कुंवारी लड़की का गला कटवाकर उसका खून पिएगा तो वो हमेशा हमेशा के लिए जिंदा हो जाएगा। उसकी खातिर जादूगर ने कितनी ही कुंवारी लड़कियों को अगवा किया, उन्हें हवेली में लाकर बेहोश करके रस्सियों में जकड़ दिया। फिर वो किसी नौजवान की तलाश में निकला। जहाँ कहीं उसे खबर मिली कि एक ऐसा आदमी जिस पर मौत असर नहीं करती, वो वहाँ पहुँचकर उस आदमी को लाता, उससे कुंवारी लड़की को कत्ल करवाता और फिर उसका खून पी जाता और साथ ही उस आदमी को कत्ल भी कर देता। मगर हर बार वो अपने तजर्बे में नाकाम रहता। किसी भी ऐसे आदमी को हासिल करने में वो कामयाब नहीं हुआ था जो सचमुच मौत के पंजे से आज़ाद हो चुका हो। अंबर पहला नौजवान उसे मिला जिस पर वाकई मौत हराम हो चुकी थी। जादूगर बड़ी खुशी खुशी वापस जंगल वाले झोंपड़े में अंबर के पास पहुंचा और कहने लगा, मियाँ अंबर, अगर तुम मेरा एक काम कर दो तो मैं तुम्हारा सारी ज़िंदगी एहसान नहीं भूलूंगा। अंबर ने पूछा, आखिर वो ऐसा कौन सा काम है? मेरे बस में हुआ तो ज़रूर करूँगा। जादूगर ने कहा, वो काम आपके बस में है अंबर मियाँ। अंबर ने कहा, तो फिर मुझे बताओ, मैं करने को तैयार हूँ। जादूगर ने कहा, मैं एक बहुत ज़बरदस्त चिल्ला काट रहा हूँ। 40 दिन पूरे कर चुका हूँ, आज 41वां दिन है। अगर तुम मेरी हवेली में चलकर मेरी बेहोश बेटी की गर्दन पर अपना हाथ जोर से मारो तो मेरा चिल्ला पूरा हो जाएगा और मेरी बेटी भी होश में आएगी। नहीं तो ना मेरा चिल्ला मुकम्मल होगा और ना सारी ज़िंदगी मेरी बेटी होश में आएगी। ये मैं तुमसे दरख्वास्त करता हूँ कि चल कर मेरी बच्ची की ज़िंदगी बचा लो। अंबर ने कहा, कोई बात नहीं भाई साहब, ये कौन सी बड़ी बात है। मैं भी आपके साथ चलकर उसकी गर्दन पर हाथ मार देता हूँ, मगर क्या मेरे हाथ मारने से वो ज़ख्मी तो नहीं हो जाएगी? जादूगर ने झट कहा, नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मैंने उसकी गर्दन पर रुई और कपड़ा लपेट दिया, उसे कोई चोट नहीं लगेगी। जादूगर अंबर को लेकर हवेली में आ गया। इस अरसा में बूढ़ा बेहोश कुंवारी लड़की की गर्दन पर तलवार रखकर ऊपर कपड़ा लपेट चुका था। तलवार का तेज फल बेहोश लड़की की नाजुक गर्दन के ऊपर था और कपड़ा इस तरह से लपेट दिया गया कि अगर कोई लड़की की गर्दन पर हाथ मारे तो तलवार उसकी गर्दन में धंस जाए और वो उसी वक्त हलाक हो जाए। ये काम खास तौर पर बूढ़े को सौंपा गया था। उसने इससे पहले कई लड़कियों की गर्दनों पर इस तरह तलवारें रखकर कपड़ा लपेटा था। इस दफ़ा वो कुंवारी बेहोश लड़की की गर्दन पर कपड़ा लपेटते हुए खौफ खा रहा था। अचानक उसके दिमाग में एक ख्याल आया कि वो कब तक ये जुल्म करता रहेगा। उसे ऐसा नहीं करना चाहिए, उसे अपने गुनाहों से तौबा कर लेनी चाहिए। बूढ़े नौकर ने फैसला कर लिया कि वो आने वाले नौजवान को सब कुछ बता देगा। इस तरह वो कुंवारी बेहोश लड़की की जान भी बचा लेगा और उस नौजवान को भी कत्ल होने से बचा लेगा। अब वो नौजवान अंबर की राह देखने लगा। थोड़ी देर बाद जादूगर नौजवान को लेकर हवेली में आ गया। अंबर ने देखा कि खूबसूरत लड़की ज़मीन पर बेहोश पड़ी है और उसकी गर्दन के ऊपर कपड़ा लिपटा हुआ है। जादूगर ने कहा, मियाँ अंबर, यही वो बदनसीब बच्ची है जिसे मैंने अपने चिल्ले की खातिर बेहोश कर दिया है। अगर तुमने इसकी गर्दन पर हाथ ना मारा तो ना सिर्फ मेरी बच्ची मर जाएगी बल्कि मेरा चिल्ला भी अधूरा रह जाएगा। बस अब तुम इसकी गर्दन पर ज़ोर से हाथ मारो ताकि ये फिर जिंदा हो जाए और मेरा चिल्ला पूरा हो जाए। अंबर ने सोचा कि आखिर गर्दन पर हाथ मार देने से क्या होगा, लड़की मरेगी बिल्कुल नहीं। वो तैयार हो गया। अभी उसने हाथ ही उठाया था कि बूढ़े ने उसका हाथ रोक दिया और जादूगर से कहा, सरकार, मुश्क तो आपने जलाया ही नहीं। जादूगर बोला, अरे ये तो मैं भूल ही गया। मियाँ अंबर, मैं अभी अपने संदूक से जादू का मुश्क लेकर आता हूँ, उसके धुएं के बगैर ये चिल्ला पूरा नहीं होगा। मैं अभी आया। जादूगर वहाँ से निकलकर अपने कमरे में आ गया। जादूगर बाहर गया तो बूढ़े नौकर ने शुरू से लेकर आखिर तक अंबर को सारा किस्सा खोलकर बयान कर दिया।
کہ کس طرح جادوگر ہمیشہ زندہ رہنے کے لیے پاگل پن میں کتنی لڑکیوں اور بے گناہ نوجوان لڑکیوں کی زندگیاں ختم کر چکا ہے اور نوجوانوں کو بھی مارتا ہے۔ امبر کو جب یہ معلوم ہوا تو وہ بڑا پریشان ہوا کہ اس سے خواہ مخواہ ایک لڑکی کا خون ہونے والا تھا۔ امبر نے کہا، بابا آپ نے مجھے قاتل بننے سے بچا لیا۔ اگر آپ جادوگر کو بہانے سے مشک لینے نہ بھیجتے تو میں لڑکی کی گردن پر ہاتھ مار دیتا اور کپڑے کے نیچے چھپی تلوار لڑکی کی گردن میں گھس کر اسے ہلاک کر دیتی۔ بوڑھے نوکر نے کہا، میاں امبر یہ سب کچھ میں نے جان بوجھ کر کیا ہے۔ میں نے جان بوجھ کر مشک ایسی جگہ چھپا دی تاکہ عین وقت پر جادوگر کو یاد دلاؤں اور جب وہ باہر جائے تو میں آپ کو ساری بات بتا دوں۔ امبر نے کہا، یہ جادوگر بڑا ظالم ہے، اگر اس کو ختم نہ کیا گیا تو پھر ابھی نہ جانے یہ کتنی لڑکیوں اور بے گناہ نوجوانوں کا خون کرے گا۔ اس لیے تم لڑکی کی گردن کے نیچے سے تلوار کھینچ لو اور میں اس تلوار سے خود جادوگر کو ہلاک کروں گا۔ بوڑھے نوکر نے کہا، یہ ٹھیک ہے، مگر اے نوجوان، جادوگر بڑا مکار ہے، اس کے جادو میں بڑا اثر ہے، اس کے پاس کالا جادو ہے، وہ اپنے جادو سے تجھے آگ میں بھسم کر دے گا۔ امبر مسکرا کر بولا، بابا تم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لو گے کہ جادوگر کا جادو مجھ پر نہیں چلے گا اور وہ میرے ہاتھوں قتل ہو جائے گا۔ بوڑھا نوکر بولا، خدا تمہاری حفاظت کرے بیٹا، اس ظالم شخص کو تو کوئی بھی شخص آج تک ہلاک نہیں کر سکا۔ اتنے میں مشک لے کر جادوگر کوٹلی میں آ گیا۔ لو میاں امبر، مشک تو میں لے آیا، اب اسے جلاتا ہوں اور تم اپنا کام کرو۔ امبر نے گرج کر کہا، بس اب آگے کچھ نہ کرنا، آج سے تمہارا یہ ظلم کا کھیل بند، اب تم کسی کو قتل نہ کر سکو گے۔ مجھے سب کچھ معلوم ہو گیا ہے، میں تم سے ان تمام معصوم لڑکیوں اور بے گناہ آدمیوں کے خون کا بدلہ لوں گا جن کو تم نے باری باری مار ڈالا اور ان کا خون پی گئے۔ جادوگر کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، اسے خواب میں بھی یقین نہیں آ سکتا تھا کہ یہ نوجوان اس کا راز پالے گا اور اس کے خلاف اس کا جان کا دشمن ہو جائے گا، مگر اب وقت سوچنے کا نہیں تھا، پانی سر سے گزر چکا۔ جادوگر سمجھ گیا کہ بوڑھے نوکر نے غداری کی ہے اور امبر کو سب کچھ بتا دیا۔ جادوگر نے اپنی کمر سے تلوار کھینچ کر نکالی اور امبر کے سامنے آ گیا۔ امبر نے بھی تلوار سونپ لی، دونوں میں مقابلہ شروع ہو گیا۔ جادوگر کو اپنا انجام صاف نظر آ رہا تھا، اس نے بڑی چالاکی سے امبر کی گردن پر تلوار کے 2-4 ہاتھ مارے اور یہ دیکھ کر خوفزدہ ہو گیا کہ تلوار اس کی گردن پر لگ کر یوں اچٹ گئی جیسے اس کی گردن پتھر کی ہو۔ دوسری طرف امبر بڑھ بڑھ کر جادوگر پر وار کر رہا تھا، اس کی تلوار جادوگر کے چاروں طرف چل رہی تھی۔ جادوگر اب وہاں سے بھاگنے کی فکر میں تھا، وہ چاہتا تھا کہ بھاگ جائے کیونکہ وہ امبر کو مار ہرگز نہیں سکتا تھا۔ امبر بھی سمجھ گیا کہ جادوگر بھاگنے کی سوچ رہا ہے۔ ایک بار جادوگر بھاگنے کے لیے مڑا کہ امبر نے لپک کر تلوار ماری اور جادوگر کی گردن کٹ کر پرے جا گری۔ جادوگر مر گیا۔ بوڑھے نوکر نے خدا کا شکر ادا کیا کہ ایک ظالم پتھر دل آدمی مر گیا۔ امبر اور بوڑھے نے مل کر لڑکی کو ہوش لایا۔ بوڑھا لڑکی کو لے کر اس کے ماں باپ کے گھر کی طرف چل پڑا اور امبر جنگل والی جادوگر کی جھونپڑی میں جا کر سو گیا۔ اس نے فیصلہ کیا کہ جہاز کے آنے تک وہیں قیام کرے گا۔ ماریا کو غار کے مقبرے میں پڑے 1 مہینہ گزر گیا۔ وہ پتھر کا بت بنی تابوت میں پڑی تھی، اسے نہ بھوک لگتی تھی نہ پیاس، وہ اپنے جسم کو ہلا بھی نہیں سکتی تھی، اس کا سارا جسم پتھر بنا ہوا تھا۔ صرف وہ سن سکتی تھی، بول بھی نہیں سکتی تھی، وہ دیکھ سکتی تھی مگر اپنے ڈیلے زیادہ نہیں لا سکتی تھی، وہ مردہ نہیں مگر مردہ بھی ہے۔ اس کا ذہن سوچ رہا تھا اپنے بھائی امبر اور ناگ کے بارے میں، خدا جانے وہ اپنی بہن کے بارے میں کیا سوچ رہے ہوں گے، اسے کہاں کہاں تلاش کر رہے ہوں گے۔ انہیں کبھی پتہ نہیں چل سکتا تھا کہ ان کی بہن ماریا ٹیلے کے غار والے تہخانے کے مقبرے میں ایک تابوت میں پتھر بنی لیٹی ہے۔ وہ صبح و شام تابوت کے اندر لیٹی دل میں سوچتی رہتی کہ کبھی نہ کبھی تو شاید اس کی قسمت کے دن پھر جائیں گے، شاید کبھی اسے تلاش کرتے کرتے اس کا کوئی بھائی وہاں پہنچ جائے گا۔ وہ مقبرے کے تابوت میں زندہ دفن تھی۔ ادھر شاہی محل میں وزیر اور سپہ سالار نے بغاوت کے کام کو تیز کر دیا تھا۔ وہ ایک پل ضائع کیے بغیر جلدی سے جلدی ناگ کو قتل کر کے بادشاہ اور شہزادے کی رکاوٹ کو راستے سے دور کرنا چاہتے تھے۔ جیسا کہ ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ 3 بار ناکام ہونے کے بعد سپہ سالار نے فیصلہ کیا تھا کہ وہ خود اس دفعہ جا کر ناگ کا کام تمام کرے گا۔ اس مقصد کے لیے اس نے سوچ رکھا تھا کہ وہ رات کو سوتے میں ناگ کے کمرے میں جا کر اسے قتل نہیں کرے گا، بلکہ اسے کسی بہانے شہر سے باہر شاہی قبرستان میں لے جائے گا اور وہاں موقع پا کر اسے ختم کر دے گا۔ یہ کام اس کے لیے مشکل نہیں تھا۔ سپہ سالار نے ایک روز ناگ سے ملاقات کی اور اسے کہا کہ وہ شاہی قبرستان میں اپنے باپ کی قبر پر پھول چڑھانے جا رہا ہے۔ اگر تم بھی میرے ساتھ چلو تو اس سے میرے باپ کی روح کو ثواب ملے گا، کیونکہ ہمارے خاندان میں رواج ہے کہ باپ کی قبر پر اکیلے بھی نہیں جاتے بلکہ اپنے کسی خاص پیارے دوست کو ساتھ لے جا کر جاتے ہیں۔ تم مجھے بہت پیارے ہو، کیا تم میرے ساتھ چلو گے؟ ناگ بھولا بھولا نوجوان تھا، زیادہ مکر و فریب نہیں جانتا تھا، اس نے کبھی کسی کے ساتھ فریب نہیں کیا تھا۔ بولا، سپہ سالار صاحب، اگر آپ کی مرضی ہے، آپ کی خواہش ہے تو ضرور جاؤں گا۔ اگر آپ کے باپ کی روح کو میرے جانے سے ثواب مل سکتا ہے تو بھلا مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے، میں تیار ہوں۔ سپہ سالار نے خوش ہو کر کہا، دیوتا تمہیں خوش رکھے میرے دوست، مجھے تم سے یہی امید تھی، آؤ میرے ساتھ۔ سپہ سالار نے پھولوں کے ہار لیے اور ناگ کو ساتھ لے کر گھوڑے پر سوار ہوا
اور دونوں شاہی قبرستان کی طرف چل پڑے۔ شاہی قبرستان شہر سے باہر پہاڑیوں میں ایک ویران جگہ پر تھا۔ یہاں دن کو بھی ویرانی چھائی رہتی۔ قبرستان کے دروازے پر شاہی چوکیدار نے سپہ سالار کو جھک کر سلام کیا۔ سپہ سالار نے اسے کچھ سونے کے سکے خیرات کیے اور ناگ کو لے کر قبروں میں چلنے لگا۔ گھوڑے انہوں نے قبرستان کے دروازے پر ہی چھوڑ دیے تھے۔ یہاں ہر طرف شاہی خاندان کی قبریں پھیلی ہوئی تھی۔ شاہی قبروں میں ایسی قبریں بھی تھیں جو کئی 100 سال پرانی تھی۔ سپہ سالار ناگ کو بتاتا جاتا کہ فلاں قبر کس بادشاہ کی ہے اور فلاں کس بادشاہ کی، رانی یا رشتہ دار کی ہے۔ ناگ بڑے غور سے ایک ایک قبر کو دیکھ رہا تھا۔ اس سے پہلے وہ کبھی اس شاہی قبرستان میں نہیں آیا تھا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ سپہ سالار اسے قتل کرنے کے لیے وہاں لایا ہے۔ وہ قبروں پر لکھے ہوئے کتبوں کو بھی پڑھتا جا رہا تھا۔ وہ قبرستان میں کافی دور نکل آئے۔ یہاں سوائے ان دونوں کے اور کوئی نہیں تھا۔ ناگ نے کہا، سپہ سالار صاحب، آپ کے والد کی قبر کہاں ہے؟ سپہ سالار نے یوں ہی ادھر ادھر دیکھتے ہوئے کہا، ارے یہیں کہیں تھی، اصل میں بہت دیر بعد ادھر آیا ہوں۔ پھر وہ ایک قبر کی طرف یوں ہی اشارہ کر کے بولا، وہ رہی میرے باپ کی قبر۔ یہ قبر ایک شکستہ اور پرانی قبر تھی جس کے نیلے پتھر پر کچھ بھی نہیں لکھا ہوا تھا۔ ناگ نے قبر کے پتھر کو دیکھ کر کہا، مگر اس کے پتھر پر تو کچھ نہیں لکھا ہوا۔ سپہ سالار نے کہا، پرانی قبر ہے، پتھر بھی پرانا ہے، جو کچھ لکھا تھا وہ مٹ گیا۔ سوچتا ہوں باپ کی روح کیا کہتی ہوگی، ایک نیا سفید پتھر پھر سے یہاں لگوا دوں۔ ناگ بولا، ہاں یہ ضرور کریں، بزرگوں کی روحوں کا ہمیں بہت خیال رکھنا چاہیے۔ پھول چڑھانے کے بعد ناگ وہاں عبادت کرنے لگا۔ سپہ سالار نے بھی جھوٹ موٹ آنکھیں بند کر لیں اور چوری چوری ناگ کو دیکھنا شروع کر دیا۔ وہ اس پر حملہ کرنے کا موقع تلاش کر رہا تھا۔ سپہ سالار نے خنجر نکال کر اپنے ہاتھ میں چھپا رکھا تھا۔ وہ ایک ہی وار سے ناگ کا کام تمام کر دینا چاہتا تھا۔ ناگ کو کوئی خبر نہیں تھی کہ اس کے خلاف کس قدر بڑی سازش ہو رہی ہے۔ خاموشی کے ساتھ سچے دل سے سپہ سالار کے فرضی باپ کی قبر پر دعا مانگ رہا تھا۔ اچانک ناگ کو خطرے کا احساس ہوا۔ یہ بات خاص طور پر ناگ کے اندر موجود تھی۔ اسے سانپ ہونے کی وجہ سے عین وقت پر خطرے کا احساس ہو جاتا۔ وہ بڑا حیران ہو گیا کہ خطرہ کدھر ہے۔ اس کے پاس تو اس کا دوست سپہ سالار کھڑا ہے، پھر اسے خطرہ کس سے ہو سکتا ہے؟ لیکن اسے فوراً ہی پتہ چل گیا کہ خطرہ کدھر سے ہے۔ ٹھیک اسی وقت سالار نے ناگ کو غافل جان کر خنجر والا ہاتھ اٹھا کر ناگ پر حملہ کر دیا۔ اگر ناگ تڑپ کر پرے نہ ہٹ جاتا تو خنجر اس کی گردن میں پیوست ہو جاتا۔ ناگ کے پرے ہٹتے ہی سپہ سالار بے پر گیا۔ اس کا شکار اس کے ہاتھ سے جا رہا تھا۔ ناگ بھی پوری طرح سے چوکس تھا۔ اس کا دشمن کھل کر سامنے آ گیا۔ ناگ نے زمین پر سے لکڑی اٹھائی اور اسے ڈھال بنا کر خنجر کے وار روکنے لگا۔ اس نے سپہ سالار سے کہا، سپہ سالار یہ تم کیا کر رہے ہو؟ تم تو میرے دوست بنے تھے، پھر تم نے ایسی حرکت کیوں کی؟ ویسے میرے کانوں میں یہ بات پڑ چکی تھی کہ تم میرے دشمن ہو، لیکن مجھے یقین نہیں آتا تھا۔ آج یقین آ گیا۔ سپہ سالار نے گرج کر کہا، اگر یقین آ گیا ہے تو مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ناگ نے کہا، سپہ سالار اب بھی وقت ہے، اپنے ارادے سے باز آ جاؤ اور اپنی جان بچا کر واپس چلے جاؤ۔ میں کسی سے کچھ نہیں کہوں گا، کسی سے کوئی بات نہیں کروں گا، اس لیے کہ مجھے تم پر رحم آتا ہے۔ سپہ سالار نفرت سے چلایا، اے معمولی 2 کوڑی کا نوجوان، تمہاری یہ مجال کہ مجھ پر ترس کھاؤ؟ اپنی حیثیت پہچان کر بات کر۔ میں اس ملک کی ساری فوج کا سپہ سالار ہوں۔ میں اگر چاہوں تو بادشاہ کو بھی تخت سے نیچے اتار سکتا ہوں۔ ناگ نے پوچھا، تو پھر تم نے ایسا کیا کیوں نہیں؟ تم کس کا انتظار کر رہے ہو؟ سپہ سالار بولا، اس کی وجہ بھی تم ہی تھے۔ اب میں تمہاری زندگی کا چراغ اس لیے گل کر رہا ہوں کہ اپنی حکومت کا چراغ روشن کر سکوں۔ اب مرنے کے لیے لو، اب تیار ہو جاؤ۔ ناگ نے کہا، اے سپہ سالار، میں آخری بار تمہیں ہدایت کرتا ہوں کہ اپنے ارادے سے باز آ جاؤ۔ ہتھیار پھینک کر گھوڑے پر سوار ہو کر واپس چلے جاؤ۔ میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گا۔ اگر تم اب بھی اپنی ضد پر اڑے رہے تو پھر تمہاری موت میرے ہاتھوں ہوگی، اور تمہاری موت پر میں اپنے ہاتھ سے مہر لگاؤں گا، اور مجھے ایسا کرنے سے کوئی نہیں روک سکے گا۔ بکواس بند کرو معمولی گھٹیا آدمی۔ اب اگر تم نے ایک لفظ بھی زبان سے نکالا تو میں تمہاری زبان کو کٹ کر رکھ دوں گا۔ مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ناگ کے لیے اب یہ ایک راستہ تھا کہ وہ اپنی جان کی حفاظت کرتے ہوئے سپہ سالار کو مار ڈالے۔ سپہ سالار نے ناگ پر حملہ کیا۔ ناگ دوڑ کر بڑے سے گول پتھر کے پیچھے گر پڑا۔ فرش پر گرتے ہی ناگ نے زور سے پھنکار ماری اور پلک جھپکتے ہی ایک خونخوار شیر بن کر سپہ سالار کے سامنے آ گیا۔ اس کی دھاڑ سے ساری وادی اور شاہی قبرستان گونج اٹھا۔ سپہ سالار کی تو سٹی گم ہو گئی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ناگ کہاں چلا گیا اور یہ شیر کہاں سے آ گیا، کیونکہ اس جگہ کبھی کسی نے شیر نہیں دیکھا تھا۔ شاہی قبرستان میں ویسے بھی شیر کا کوئی کام نہیں تھا، اور پھر اس علاقے میں شیر کہیں تھا بھی نہیں، کیونکہ ادھر جنگل ہی بہت کم گھنے تھے۔ ناگ شیر کے روپ میں ایک بار پھر زور سے گرجا۔ اس کی دھاڑ سے سپہ سالار کا دل کام کر رہ گیا۔ یہ دھاڑ عام شیروں کی دھاڑ سے مختلف تھی۔ شیر ایک جگہ کھڑا ہو کر سپہ سالار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھ رہا تھا۔
یہ ایک بہت بڑا شیر تھا جس کی آنکھوں سے آگ کے شرارے نکل رہے تھے۔ سپہ سالار اس خیال سے خوفزدہ ہو رہا تھا کہ ناگ کہاں گم ہو گیا، کہیں یہ شیر ناگ تو نہیں، مگر ایک جیتا جاگتا انسان شیر کیسے بن سکتا ہے؟ سپہ سالار کے دماغ میں یہ بات نہیں آ رہی تھی، وہ ڈر بھی رہا تھا، حیران بھی تھا اور خنجر سے شیر کا مقابلہ بھی کرنا چاہتا تھا، اور شیر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھ بھی رہا تھا۔ شیر اسے موقع دے رہا تھا کہ وہ اس دنیا کی ہوا میں زندگی کے کچھ اور سانس لے لے۔ اس کی شیر کے ہاتھوں موت یقینی تھی، وہ بھاگ نہیں سکتا تھا۔ ناگ نے سوچا کہ سپہ سالار سے کچھ باتیں کرنی چاہیے۔ اس نے کہا، سپہ سالار مجھے پہچانتے ہو؟ سپہ سالار کی ٹانگیں ناگ کی آواز سن کر کانپنے لگیں۔ وہ اتنا کہہ سکا، ناگ کیا یہ تم ہو؟ ہاں، اب تم مجھ سے بچ نہ سکو گے، میں تم سے ان تمام لوگوں کا بدلہ لوں گا جن کو تم نے قتل کروایا یا قتل کر دیا۔ سپہ سالار کچھ کہنے ہی والا تھا، شیر نے اس پر حملہ کر دیا۔ سپہ سالار نے خنجر شیر کی گردن میں مارنا چاہا، مگر اس سے پہلے شیر نے ایک زبردست تھپڑ سپہ سالار کے منہ پر مارا۔ شیر کے پنجے میں اس قدر طاقت تھی کہ سپہ سالار کے چہرے کا ایک حصہ بالکل اڑ گیا اور وہ چکرا کر زمین پر گر پڑا۔ شیر نے قریب جا کر ایک اور تھپڑ اس کی کھوپڑی پر مارا، جو 2 ٹکڑے ہو گئی۔ سپہ سالار کی آنکھوں میں زندگی کی آخری شمع بجھنے لگی۔ ناگ نے پھنکار مار کر جون پھر سے بدلی، وہ پھر سے انسان بن گیا۔ سپہ سالار نے آخری بار ناگ کو شیر سے انسان بنتے دیکھا اور ایک جرجری سی لے کر ہمیشہ کے لیے سو گیا۔ سپہ سالار مر چکا تھا۔ ناگ نے اس کے جسم پر قریب سے جھاڑیاں اور سوکھے پتے اٹھا کر ڈالے اور واپس اپنے شاہی محل کی طرف روانہ ہوا۔ شاہی محل میں آ کر وہ سیدھا اپنے کمرے میں آ گیا اور ایک جگہ بیٹھ کر امبر اور ماریا کو یاد کرنے لگا۔ شام ہو گئی، ناگ کمرے سے باہر نکلا اور بادشاہ کے کمرے کی جانب اسے دوائی کھلانے چل دیا۔ رات گزر گئی، دن چڑھا۔ سپہ سالار کے گم ہو جانے کی خبر سارے محل میں پھیل گئی۔ فوج نے سپہ سالار کی تلاش شروع کر دی۔ اس کی گمشدگی سے وزیر سب سے زیادہ پریشان تھا۔ وہ خود سپاہیوں کا دستہ لے کر سپہ سالار کی تلاش میں نکل کھڑا ہوا۔ تلاش کرتے کرتے کسی نے آ کر بتایا کہ سپہ سالار کی لاش شاہی قبرستان میں پڑی ہے۔ بادشاہ اور وزیر وہاں پہنچ گئے۔ لاش سے صاف پتہ چل رہا تھا کہ اسے شیر نے پنجہ مار کر ہلاک کیا ہے۔ سپہ سالار کے چہرے اور گردن پر شیر کے پنجوں کے نشان تھے۔ بادشاہ اور وزیر بڑے حیران ہوئے کہ اس طرف شیر کہاں سے آ گیا، کیونکہ وہاں کبھی کسی نے یہ نہیں سنا تھا کہ شیر نے کسی کو آ کر چیر پھاڑ ڈالا ہو۔ بادشاہ نے وزیر سے کہا، وزیر صاحب، شاہی قبرستان میں شیر کہاں سے آ گیا؟ وزیر نے حیرانی سے کہا، حضور انور، میں خود حیران ہوں کہ یہاں شیر کدھر سے آ گیا۔ ہمارے ملک کے جنگلوں میں بھی کہیں کہیں ہی شیر دیکھا جاتا ہے اور اس نے ابھی آج تک کسی انسان کو ہلاک نہیں کیا، پھر یہ کیا چکر ہے، یہ شیر کہاں سے آ گیا؟ بادشاہ کہنے لگا، میں خود حیران ہوں۔ بہرحال سپہ سالار کی لاش پورے اعزاز اور شاہی رسموں کے مطابق دفن کی جائے گی۔ سپہ سالار کو شاہی قبرستان میں دفن کر دیا گیا تو وزیر گہری سوچ میں ڈوبا اپنے کمرے میں آ گیا۔ اس کی سمجھ سے یہ معمہ نہیں کھل رہا تھا کہ ناگ کیسے سپہ سالار کے خنجر سے بچ گیا اور سپہ سالار کو ہلاک کرنے والا شیر کہاں سے آ گیا۔ اس نے دل میں فیصلہ کر لیا کہ وہ اپنی جان پر کھیل کر بھی اب ناگ کو زندہ نہیں چھوڑے گا، چاہے اس کی اپنی جان چلی جائے۔ وہ ناگ کو اپنے ہاتھوں قتل کر کے رہے گا۔ صاف ظاہر تھا کہ وزیر کی موت بھی اسے اپنی طرف بلا رہی تھی، اس کی بھی موت قریب تھی۔ ناگ نے بادشاہ اور شہزادے کو اتنا ضرور بتا دیا کہ سپہ سالار اسے بہانے بہانے سے شاہی قبرستان لے گیا تھا۔ وہاں جا کر اس نے ناگ پر حملہ کیا۔ پھر اچانک ایک طرف سے شیر نکل آیا جس نے سپہ سالار پر حملہ کر کے اسے چیر پھاڑ ڈالا۔ اگر شیر وہاں نہ آ جاتا تو ناگ کی زندگی کا چراغ گل ہو گیا تھا۔ اس نے بادشاہ اور شہزادے کو یہ ہرگز نہ بتایا کہ یہ اس کی اپنی کارستانی تھی اور اس نے خود شیر بن کر سپہ سالار کو موت کے گھاٹ اتارا تھا۔ اس کی ضرورت بھی نہیں تھی۔ ادھر وزیر ناگ کو ختم کرنے کی سازش تیار کر رہا تھا اور ادھر ناگ نے ماریا کو تلاش کرنے کی مہم تیز کر دی۔ سارا دن شہر کے باہر والے ویرانوں قبرستان میں جا کر ماریا کو تلاش کرتا پھرتا، اسے جگہ جگہ آوازیں دیتا، اس کا نام لے لے کر اسے آہستہ آہستہ سے پکارتا، مگر ماریا کی آواز کسی طرف سے بھی سنائی نہ دیتی۔ ایک روز وہ ماریا کی تلاش سے تھک ہار کر واپس شاہی محل کی طرف آ رہا تھا۔ وہ تالاب والی پہاڑی کے قریب سے گزرا تو اچانک اس کی نگاہ پہاڑ کی ڈھلان پر ایک جگہ پر پڑی جہاں سے کچھ پتھر گرے ہوئے تھے۔ ناگ کے قدم رک گئے۔ اس نے آگے بڑھ کر ہاتھ سے پتھروں کو گرانا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر بعد ہی وہاں ایک غار سا نمودار ہوا۔ 2-4 اور پتھر نیچے گر پڑے۔ ناگ کو اچانک خیال آیا کہ یہ تو وہی مقبرے والا غار ہے جہاں ملکہ کی روح چاندنی راتوں میں آ کر بین کیا کرتی ہے۔ کہیں ماریا اس مقبرے میں تو نہیں گئی؟ اس خیال کے ساتھ ہی ناگ غار کے اندر سیڑھیاں اترنے لگا۔ دوستو، یہ کہانی جاری ہے۔ اس کا اگلا حصہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے، جس کا لنک اسی ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، اور ہمارے چینل حیدر وائس کو سبسکرائب کیجیے۔ شکریہ۔